أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. قل إن كنتم تحبون الله فاتبعوني يحببكم الله. فاتبعوني يحببكم الله ويغفر لكم ذنوبكم. فاتبعوني يحببكم الله ويغفر لكم ذنوبكم والله غفور رحيم. آمنت بالله صدق الله العظيم. بسم الله الرحمن الرحيم. علماء کرام اور معزز حاضرین سامعین، اللہ تعالیٰ دا شکر ہے کہ جس دی توفیق نال اور نگاہ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم دی طفیل اسی اس مقدس اجتماع ہے میلاد مصطفیٰ صلی اللہ علیہ وسلم دے وچ شریک اور حاضر ہاں، اور اللہ تعالیٰ دا شکر ہے کہ اللہ نے اپنے حبیب پاک دی صورت وچ سانو کمال نعمت عطا فرمائی اور اس آکھا دی نسبت بھی عطا فرمائی. میں چونکہ لگاتار سفر وچ رہا تے تقریر تے علامہ صاحب فرمان گے، میں صرف تانوں مبارک باد دین اور دعا دین واسطے آیا، اور اس گل دی تاکید کہ کتنی خوبصورتی نال اہتمام کیتا ہے اور انتظام و انسنام کیتا ہے منتظمین خاص طور تے، کہ واقعی خوشی انج ہونی چاہیے محسوس ہوئے کہ سرکار آج رات ہی تشریف لے آئے، اس خوشی دا پتہ تے چلے نا. جدوں کوئی خوشی ہوندی ہے کسی بندے نو اللہ نصیب فرماندا ہے تے وہ گلیاں چ پاؤندا پھردا ہے، اودے چہرہ ویسے ہی خوش. لوکی پوچھن گے یار اج بڑا خوش ہے، کی گل ہے؟ تے او کہے گا جی اللہ تعالیٰ نے پتر عطا فرمایا میں اس خوشی چ، میرے بیٹا ہے. اگر بیٹے دی خوشی چ یہ عالم ہے تے آقا تے انہیں جنہاں تو بیٹے بھی قربان نے تے ماں باپ بھی قربان، انہوں دی خوشی واسطے بہت اعلیٰ خوبصورت انتظام ہے. جرپال دی تے ایک روایت ہے اس حوالے نال. دوسرا یہ ہے کہ ایک چیز دا ضرور دھیان رکھیا کرو کہ پروانہ اپنی شمع تے جا مرد ہے سڑد ہے، اور انہوں پورا جرپال بھی بڑا پنڈ بھی ظفروال بھی سمجھا آن کے تو کی لائن جانا ہے، تو میرا خیال ہے وہ ہٹے گا نہیں مڑے گا نہیں. چھوٹی جی شمع دا پروانہ تے جرپال والے تسی شمع محمد دا پروانہ ہے، وہ دلیل نہیں مننا تے سانوں کی لوڑ ہے دلیلہ منن دی؟ اسی سرکار نال جدوں محبت جو کرنی ہے تے پھر پروانہ ودھ جائے گا جی اسی ودھانگے نہیں.
दूसरा यह है कि अंग्रेज ने साजिश की कि जड़ा मुसलमाना च इश्क रसूल है ना इनू किसी तरह नाल विचों कढ़िया जाए दिलों चों, लिहाजा उन्होंने खाने काबे और उस हदूद दे विच 1924 कब्जा करवाया जिन्हां लोकां नूं, और उन्होंने लोगों ने फिर जिस तरह मज़ारात शहीद कर दिते निशानियां नूं मिटा दिता गया, और जड़ा जावे उन्होंने कहणगे कि सरकार खत्म हो गए ना। एक सोचने वाली गल है, तुसीं दरूद शरीफ ते पढ़दे हो ना सरकार दे, ते दरूद शरीफ किते ते पढ़िया जांदा होएगा ते पढ़िया जाएगा ना, ते जे है ही नहीं ते दरूद क्यों पढ़ना होगा। वो कुछ अजीम हस्ती है ना जिदे ते अल्लाह ताला अल्लाह दे फरिश्ते हर वक्त दरूद पढ़ रहे हैं, हजूर दी हयात तय्यबा वास्ते दरूद शरीफ ही दलील बड़ी है कि आखिर सलाम तो उन्होंने किया जाता जिहड़ा अगे होएगा, जिहड़ा होएगा नहीं अल्लाह ने तो हमेशा वास्ते हुक्म फरमाता। और फिर क्या मंजर है, दुनिया सरकार की अजमत उत्ते झगड़ती फिरती है, कोई थोड़ी कोई बहुती, अल्लज़ीना यज़कुरून अल्लाह क़ियाम वअला जुनूब, कि अल्लाह का जिक्र बैठे भी करो लेटे भी करो। फरमाया मेरे बंदे वो ने जिहड़ा मेरा जिक्र करते हैं, तो या अल्लाह तू की करना है? फरमाया वरफा ना अल्लाह का जिक्र, मैं अपने महबूब नबी का जिक्र बुलंद कर देना मैं हर वक्त। हाँ जी हर वक्त इन्नल्लाह व मलाइकतहु युसल्लूना अलन नबी, बाकी सब इबादत सुन्नता नबी पाक सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम दिया, और दुरूद सलाम अल्लाह ताला दी सुन्नत है। अगर किसी फासिक और फाजिर दे मुंह चो भी निकल जाए अल्लाह राज़ी नहीं करता, कबूल फरमा लेता। लिहाजा उन्होंने लोगों ने कोशिश की कि मुसलमाना कुछ दिल आजारी की जाए कि जी सरकार खत्म हो गए ने, वो हाजर नाजर नहीं होंगे, इल्मे गैब नहीं, उन्होंने काबे वल मुँह करना चाहिए, इधर मुँह नहीं करना चाहिए। जेडे बेचारे आशक जाते हैं उन्होंने कई धक्के देंगे ने, कई मसले सुनाते हैं, लेकिन परवाने किसी मसले दलील की लोड़ ही कोई नहीं, उन्हें तो अपना आप कुरबान करना अपने आका था। दूसरा उन्होंने एक नबी तैयार किया इस वास्ते ताकि लोकल विच वंड पाती जाए कि यह नबी भी एक है, इन भी मन लो चाह के लोग वंडे जा, उन्होंने काम ने। और याद रखो अहले सुन्नत व जमात ये वो नाम है जिहड़ा सरकार ने खुद रख दिता, फरमाया 73 फिरके होंगे, एक नाजिया जमात होएगी केड़ी, फरमाया मान आ रही असहाब अहले सुन्नत व जमात, और इस नाम को कोई बदल नहीं सकता। उस खाने का बेचारे मसले होंगे हूँ, साडा जिहड़ा अकीदा ने अहले सुन्नत का वह इतना खूबसूरत है, और उही अकीदा जिहड़ा सरकार नबी पाक ने सानू अता फरमाया। हूँ देखो ना खाना काबा उत्थे पत्थरां दी सफाई कर दी गई, हुक्म है साफ करो सारे बुत भी और जितने पत्थर सन सारे, लेकिन जो थौड़ा उठाया ना एक पत्थर वाल ते आवाज आई कि इनू ना कुछ करना, ये ते मेरे यार इब्राहिम दे पैर का निशान लगा दे, इनू ना कदे तोड़ पवे, वह हज भी नहीं होएगा ना उमरा होएगा। वत्तखिज़ू मिन मकाम इब्राहिम मुसल्ला, पैर के निशान नू खाने काबे दे सेन विच गड़ दिओ। हाजी जो तवाफ करता है उमरे का या हज का कबूल ही नहीं होता, जिन्नी देर तक हुक्म होंगे कि हम काबे को छोड़ के हजरे अस्वद को छोड़ के हूँ उत्थे चला जाए जिथे पैर का निशान लगे, उन्हें रख सामने तो मुँह काबे को करके दो नफल अदा कर, वाजब तवाफ तो तेरा तवाफ और हज उमरा कबूल हो जाएगा। इहदा मतलब है सोचने वाली गल है, जिन्हां दे कदमां दे निशाना च इन्नियां बरकतां ने कि हज उमरा उन्हां उस निशान दे सदके कबूल हो रहा, तो उन्हां दे कदमां च जरा गौर करो किन्नी बरकत होगी, जिथे पूरे जिसम नाल आराम फरमा रहे होणगे उत्थे रहमत दे खुदा दा की आलम होएगा। लिहाजा सानू अपना अकीदा जिहड़ा इहनू समझना चाहिए। जितने फिरके ने इन्हां दी उम्र 100-150 साल तो वध नहीं है, भावें को कुरान सिर ते चुकी फिरन ते भावें बगल में हदीस दियां किताबां लई फिरन, लेकिन यह है कि जमात उही है, अकीदा उही है जिहड़ा अहले सुन्नत व जमात दा, और जितने भी औलिया किराम होए ने सारे इस जमात नाल ने, जिहड़े साढ़े चारे इमाम ने अहले सुन्नत व जमात दे, और सारे अहले सुन्नत सन सारे खाने काबे विच चारे मुसल्ले हुंदे ने। बहरहाल ये मिलाद पाक है, अल्लाह ताला ने अपने नबियां दे मिलाद का जिक्र किया कुरान पाक विच बड़ी तफसील नाल किया, सरकार का भी जिक्र किया, बाकियां दे सिर्फ विलादत का जिक्र किया, इन्हां दे मिलाद ते सलाम अल्लाह ने भेजे ने,
لیکن جدو نبی پاک دی باری آئی ہے تو فرمایا لا اقسم بهذا البلد، میں شہر مکہ کی قسم کھاتا ہوں اس لیے نہیں کہ وہاں میرا گھر ہے، وانت حل بهذا البلد، میرے محبوب اس لیے کھاتا ہوں وہاں تیرا گھر ہے، ووالد وما ولد، میں تیرے والد کی بھی قسم کھاتا ہوں اور تیرے میلاد کی بھی قسم کھاتا ہوں۔ اللہ تعالیٰ جس آقا علیہ السلام نے میلاد کی قسم کھا رہا ہے اور یہ دن ود کی ہو سکتا ہے، اللہ تعالیٰ یہ حاضری قبول فرمائے، اور ایک قبول ہے محفل میلاد قبولیت، واحد محفل قبولیت پہلے ہو جاتی ہے تو محفل بعد چاہیے، ایک ایسا عمل ہے اللہ دا انتہائی پسندیدہ، اللہ کسی کافر دا عمل قبول نہیں کرتا، جنی مرضی نیکی کرے کافر واسطے آخرت کوئی اجر نہیں ہے، لیکن ہے جڑا میلاد دی خوشی ہے، خدا دی قسم اگر کوئی کافر بھی خوشی کر دے نبی پاک دی، اللہ انہوں فیض نال نواز دیندا ہے، جس طرح بخاری دی حدیث ہے کہ ابو لہب جدے کفر چ شک کوئی نہیں وہ توحید دا منکر اور اللہ تعالیٰ دا دشمن کفر تے مریا، تے مرن تو سال بعد حضرت عباس نے پوچھا کہ اللہ انہوں نے کہا سات دن دے بڑا سخت عذاب ہوندا، جس دن سوموار دے دن آندا نا میری انگلیاں تو میٹھا پانی نکلتا ہے، میں انہوں چوس لینا تو مجھے ٹھنڈ پی جاتی ہے، وہ ساری تکلیف میری ختم ہو جاتی ہے، کی وجہ کہ جدو سرکار پیدا ہوئے تو لونڈی جیڑی وہ سی بھیجا کہ پتہ لے کے آ، خبر لے کے آ، وہ پتہ لے کے آئی تو آ کے مبارکباد دیتی ہے، تو اٹھ کے تو کھڑا ہو کے آخر جا میں تینوں اس خوشی سے آزاد بھی کرنا، اس طرح انہوں نے اربا چ رواج ہوں نا کوئی گل کرن تے، اس طرح آخیا میں تینوں آزاد کرنا، وہ خوشی بھتیجے کی کیتی ہے، منکر توحید بھی سی تے منکر رسالت بھی سی، بھتیجے کی خوشی کیتی یا اللہ تے کافر تے دشمن نے خدا، اللہ نے فرمایا مینو پتہ ہے میرا بھی دشمن ہے، میری توحید کا دشمن ہے، پر خوشی تے میرے محبوب بھی کیتی ہے نا، تے جڑا فرقہ وابی ہے نا یہ محمد بن عبد الوہاب ہے جنہیں جماعت بنائی، کوئی 150 سال ہو گیا، انہیں اپنی کتاب وچ لکھیا کہ ایک کافر یعنی جدی مذمت چ قرآن اترے تبت یدا ابی لہب، اگر وہ نبی پاک دی ولادت دی خوشی کرتا ہے تے اللہ تعالیٰ انہوں محروم نہیں کرتا، انہوں بھی فیض دے رہا ہے، تو جدو امت وچ کو خوشی کرے گا اپنے نبی تے فیض و عطا دا کی عالم ہوئے گا، یہ تھی انہوں لوگوں بھی لکھ چڑھیا اپنی کتاب، اللہ تعالیٰ اس خوشی نو ہور بھرپور طریقے نال منان دی توفیق عطا فرمائے، وما علینا الا البلاغ المبین، یار ہن علامہ صاحب تقریر کریں گے، میں نعت کی ایڈی والا نعت پڑھی میں تے پڑھنی نہیں ایڈی آندی، میں تے آپ بس اے نا کڑی کڑی پکان دا مقصد یہ ہے سرکار دا کہ جدو قبر چ جانا ہر نے جانا ادوں کسی نے نہیں اتنے لبنا، تے میرا آقا وہ ہے جنہیں قبر چ بھی تیرا پتہ لین آنا، تو اتنا ہی خیال کر لے اپنا تعلق بنا کے رکھ، اور یہ ایسا نام ہے جڑا بھول گیا نا وہ تے تھے ہو گیا، اور خدا دی قسم ہے تینوں حدیث دے حوالے نال دسنا پیا، اگر کسی نے دوزخ چ وڑ کے بھی کہتا نا یا محمد وہ دوزخ چ نہیں رہ سکتا، اسے ویلے تبدیلی ہو جائے گی، سمجھ آئی جائے نا، یہ ایسا نا ہے بھلن والا نا ہے، ہاں جی، اور اللہ نے تو اس نا کا اتنا پایا ہے، اسی تے بے قدرے لوگ ہاں، اللہ نے بڑا پایا ہے، قیامت والے دن اللہ فرمائے گا میرے محمد آ جائیں صلی اللہ علیہ وسلم، میرے محمد صلی اللہ علیہ وسلم آ جائے، تے جنہاں جنہاں دا نام رکھیا ہوئے گا نا لوکاں نے رکھے ہوندے نے نا کئی ملکاں چ، وہ دوڑ کے سارے اگے، اللہ فرمائے گا وہ تسی کدھر ہو سارے، یا اللہ سانوں آواز پئی ہے اسی اس واسطے اسی بھی حاضر ہو گئے،
अल्लाह फरमाएगा मैं ते अपने मुहम्मद नूं बुलाया सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम। अच्छा या अल्लाह सानूं पता नहीं लगा जिले वापस होणगे ते अल्लाह फरमाएगा हुण वापसी नहीं, हुण इस नां दे उत्ते आए हो ना वापस नहीं जाओगे, नाल ही जाओगे। इस वास्ते जदों कबर च भी जाना उत्थे कोई सवाल जिन्ने दसते ने कोई तीन होणगे कोई पंज होणगे कोई सत्त होणगे लेकिन मुत्तफकुन अलैह हदीस है बहुत एक ही सवाल होना सरकार जो आएंगे पूछा जाएगा क्या कहा करता था इनके मुतलक दस मनदा सा कि नहीं मनदा बस उर्दू जी गल कोई नहीं होनी कोई सवाल और नहीं होना इहदा मतलब है फिर कबर विच भी फिर मिला दे मुस्तफा ही हो रहे ना हाँ जी हाँ जी कबर विच भी तो इस वास्ते घड़ी घड़ी तो मेरे आका ने फरमाते ने मक्के जिथे मेरा घर से ना रस्ते एक पत्थर होंदा सी मैं जो आंदा तो जाता सन्ना बेमक्का हजर कैन युसलम फरमाया जब मैं आता जाता वो पत्थर मुझ पे दरूद सलाम पड़ा करता था मैं उसको पहचानता हूँ ते जो तेरी मैयत न फरिश्ते चुक के सामने किया तो पूछा कि कहना सर तो फिर सरकार जे कदी कदी इश्क डुब के दरूद सलाम पढ़िया आया होया तो फिर सरकार फरमाएंगे फरिश्तो इसको ना पूछो मुझे पूछो ये मेरा वो गुलाम है जो मुझ पर मोहब्बत के साथ दुरूद सलाम पढ़ा करता था मैं इसको सोचा तो कितनी बड़ी खुश नसीबी है और बड़ा आला इंतजाम है। अल्लाह ने फरमाया इस खुशी उत्ते मिलाद की खुशी से खर्च करना नफल नालों भी वध गया जो कुछ जमा कर दे ना माल दी सूरत उन्होंने वध के इस खुशी से खर्च कर ते वाकई पता लग रहा है कि जरपाल आले ने सरकार की खुशी की है और बड़े कमाल दे उलमा किराम अलामा साहब बहुत आला तकरीर बड़ी आला गुफ्तगु मतलब साढ़े मिजाज के मुताबिक जिस तरह होंगी है ना कि जो चाहते हैं लोग उन्हें अल्लाह आवाज़ भी सोहनी हो वेश अल्लाह भी आवाज़ सोहनी पसंद करता कई बेसूरे भी पढ़न लग पाते हैं वो मेरा ख्याल है अल्लाह कहता खोता बड़ा भैड़ा लगता जिसलै बोलता तो यह मतलब भैड़ी आवाज़ अल्लाह भी पसंद नहीं करता सोहनी सूरत की गल सोहनी आवाज़ च हो फिर अल्लाह भी राजी हो ठीक है ना अल्लाह पसंद करता अच्छी आवाज़ और अच्छी आवाज़ के लोगों तक वो पैगाम देना ते अपना अकीदा वाजे करना सरकार की मुहब्बत लभनी लोग कहते ने एक की करते फिरते ने रात पूरी कुवे मदीना सूवे मदीना मदीने दियां गलियां ये रात नादा पढ़ते रहते ने साड़ी महफल होंदी है साड़ा जलसा होंदा उहदे विच कुरान का दरस दिता जाता उहदे विच हदीस का दरस दिता जाता मैं तुहानू दसा कुरान करीम है उन्होंने छड़ दो जड़े गल्लां करदे मैं तुहानू कुरान की गल करदा अल्लाह ताला फरमांदे ने इन्नल लज़ीना युगतून अस्वातहुम मिन रसूलिल्लाह उलाइक अल्लज़ीना नमतहना अल्लाहु कुलूबहुम लित्तक्वा लहुम मग़फ़िरा व अजरुन अज़ीम फरमाया जिन्हां मेरे नबी की जात ते बड़ी दूर की गल आवाज़ का अदब किया तो मैनू यह दसो जदों कोई नात पढ़न वाला पढ़े दिल च हजूर की मुहब्बत ते अदब आंदा कि नहीं आंदा क्यों भाई दसो ईमान नाल अगर कुरान की तारीफ तुसी पढ़ के वेखो जिन्हों हजूर की मुहब्बत इस महफल च लभ गई ना भावें पांच सैकंड भी लभ गई यादव लभ गया वो कमा के टुर गया सारा कुछ अल्लाह ने कहा उस दिल में अपनी तौहीद रखांगा मैं अजरे अजीब भी नाल दवांगा जन्नत दे नाल नाल बाकी किसी चीज़ वालों अल्लाह ने हुक्म नहीं किया ये है अदब मुस्तफा मुहब्बत मुस्तफा अगर तुसी बचना इस मुश्किल वक्त दे विच फिर जो अल्लाह ने हुक्म किया उत्ते अमल करो तो जिहड़ा अल्लाह ने अमल करके दसिया वह करो दो चीज़ा ने एक मुहब्बत मुस्तफा तो एक जिक्र मुस्तफा हाँ जी नात केड़ी जी सरकार कहंदे ने या अल्लाह जिन्नियां बरकतां मक्के च ने ना मेरे मदीने च उहदे नाल दुगनियां करनियां ते की ख्याल है दुगनियां है ना कि नहीं है अज नोट कर लो मैं चार्टर्ड अकाउंटेंट लोग बिठा के ते कीता हिसाब ला के दसो मैनू
मदीने शरीफ च एक नमाज का की अहादीस मैं तैनू कढ़ दिंदा। 50 खरब खरब नमाज एक का सवाब है सरकार दे कदमां च। किन्नी नमाज दसिया? 50 खरब नहीं, 50 खरब खरब नमाज का सवाब है। हाँ, जड़ी सरकार दे कदमां च नमाज पढ़नी है तुसीं 27वीं जड़ी रात आती है ना, तो पूरा हिसाब ला के मिसवाक वाली पगड़ी वाली फिर पूरा हिसाब किताब कर करा के ते हली साहब रह गया सी, उन्हां दा हिसाब किताब भी हो गया। मैं कह ली थोड़ा जिहा रहिंदा हुण फिर अगली वारी सही, लेकिन जिहड़ा थोड़ा बहुत कर सके ना सी, वो 50 खरब खरब नमाज सवाब है जिहड़ा सरकार दे कदमां च खलो के पढ़नी नमाज है। ज़हन च रखना, कईयां ने किताबां च लिखा जी 50,000 नमाज का सवाब, मेरा ख्याल है वो वाकफ नहीं शायद अहदीस तो वाकफ नहीं। हाँ जी, 1 लाख खाने का वे तो 50,000 मदीने शरीफ, तो सरकार फरमाते ने या अल्लाह जिन्नियां मक्के च बरकतां ने मेरे मदीने च दुगनिया बरकतां आण। समझ आई जे ना? तो हुण हिसाब ला लो कि जिथे 50 खरब खरब नमाज का सवाब है किहदा सदका? सब हुज़ूर दा सदका जी। वो तो फिर वही पढ़ते हैं, बड़ी आला पढ़ते हैं। बस सरकार दी जुल्फ दा याद रखो, हैं जुल्फ अंबरीन दा। जुल्फ देखी है जो नजरों ने घटा देखी, जुल्फ देखी है जो नजरों ने घटा देखी है, जुल्फ देखी है जो नजरों ने घटा देखी है, लुट गया जिसने मोहम्मद यादा देखी है। अल्लाह ताला तुहानू अजर अजीम दवे और बरकत दवे। ते अलामा साहब को सुनना ते जाना नहीं, जिन्हें जाना वो मेरे सामने। मैं यार ये नहीं गल हैगी 15-20 मिनट बंदा कोई नहीं लेगा इतना बंदा नहीं। तुम ये मैनू बिठा देंगे नहीं जिते जाओ, ये कहते हैं कि बस बंदे बंदे अलामा साहब एडे माशाल्लाह सोहना बोलते हैं, बंदा जा नहीं सकता। अरे बंदे ने कहा अरे आपका जिक्र छड़ के फिर कोई जा सकता है? अलामा साहब ये इन्हें वहम पेजता कि चले तो जा लो देखो तुम। मैं नहीं तो मैं उसे कमरे च बह के वेखना ना, मैं वेखागा जाता कि ये जाने वाले नहीं है, परवाने मुस्तफा दे सरकार दे परवाने ने सच्चे आशिक ने। ते अलामा साहब तुसी कुर्सी ते आ जाओ, ये सोना जा खिताब। हाँ जी, और माशाल्लाह अल्लाह ताला ने इन्हें आवाज़ बड़ी आला दिती है, और फिर अपना अकीदा जिस तरह वादे कर दे बहुत आला। मैं बैठा गया इतें ही, मैं इतने बह जाऊँगा पिछे, तुसी कुर्सी ते बैठो।